अस्सलाम वालेकुम। आज हम मसल, टाइप ऑफ मसल एंड फंक्शन ऑफ मसल के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले मसल मसल इज ए स्पेशलाइज्ड सॉफ्ट टिश्यू ऑफ ह्यूमन बॉडी। मसल इंसानी जिस्म का एक स्पेशलाइज्ड सॉफ्ट टिश्यू है। इट इज मेसोडर्मल इन ओरिजिन। ये मेसोडर्मल सेल से ये बनते हैं। मसल में ये चार अहम खासियतें पाई जाती हैं: कंट्रैक्टाइल, एक्सटेंसिबल, इलास्टिक, एक्साइटेबल। यानी मसल टिश्यूज जो होते हैं इसमें कंट्रैक्टाइल की खासियत पाई जाती है। कंट्रैक्टाइल से मुराद ये है कि ये मसल अपने आप को छोटा कर सकते हैं, यानी ये सिकुड़ सकते हैं। एक्सटेंसिबल, ये साइज में बड़े हो सकते हैं, यानी ये स्ट्रेच हो सकते हैं, ये खींचे जा सकते हैं। मसलन ये पेन है, अगर इस पेन की लंबाई इतनी है, अगर इस पर मैं दबाव डाल दूं तो ये छोटा हो जाएगा, यानी कंट्रैक्ट हो जाएगा। और अगर इसको हम इसी तरह खींच लें और ये फैल जाए तो इस खासियत को एक्सटेंसिबिलिटी कहते हैं। ये इलास्टिक है, यानी मसल टिश्यूज जो होते हैं ये लचकदार होते हैं। लचकदार का मतलब ये है कि अगर ये अपनी पोजीशन से मतलब ये अगर ये फैल जाएं या अगर ये सिकुड़ जाएं, और फैलने और सिकुड़ने के बाद अगर ये दोबारा अपनी पहली पोजीशन पर वापस आ जाए, इसी लेंथ पर वापस आ जाए, वही लेंथ और वही शक्ल वो दोबारा इख्तियार कर लें, तो इसको ऐसे जिस्म को इलास्टिक जिस्म कहते हैं। तो मसल में ये खासियत पाई जाती है कि वो खींचे भी जा सकते हैं, इसको फैलाए भी जा सकते हैं, और इसको आपस में कंट्रैक्ट भी किए जा सकते हैं। तो लेकिन कंट्रैक्ट करने के बाद और स्ट्रेचिंग के बाद अगर इसको दोबारा क्या हो जाए, जोड़ा जाए, तो ये मसल दोबारा अपनी पहली पोजीशन पर वापस आ सकते हैं। इसके अलावा इसमें ये एक्साइटेबल होते हैं। एक्साइटेबल से मुराद है कि ये जो नर्व इम्पल्सिस होते हैं, तो ये नर्व इम्पल्सिस को इसमें वसूल करने की सलाहियत होती है, और इसके मुताबिक वो रिस्पांस भी दे सकता है। यानी ये रिस्पॉन्डेबल भी होते हैं और ये रिसीविंग भी होते हैं। यानी ये जो नर्व इम्पल्स होते हैं, यानी एक्शन पोटेंशियल जो होता है, इसको एक्सेप्ट भी करते हैं, इसको रिसीव भी करते हैं, और फिर इसी के मुताबिक वो अपना रिस्पॉन्ड भी दे सकते हैं। तो ये चार अहम खासियतें ये मसल में पाई जाती हैं। यानी ये कंट्रैक्टेबल है, इसमें कंट्रैक्टिलिटी पाई जाती है। ये एक्सटेंसिबल है, ये इसको खींचे जा सकते हैं। ये इलास्टिक है, लचकदार है, और ये एक्साइटेबल है। तो ये चार खासियतें मसल टिश्यू में पाई जाती हैं। एक इंसानी बॉडी जो है, इसका तकरीबन मास के लिहाज से एक इंसानी जिस्म तकरीबन 40 से 50% मसल पर मुश्तमिल है। यानी एक इंसानी जिस्म जो है इसमें मास के लिहाज से 40 से 50% वो मसल हैं। एक इंसानी जिस्म में तकरीबन 600 से ज़्यादा मसल पाए जाते हैं। तो फील के लिहाज से, फील और साख्त के लिहाज से इसको मसल टिश्यूज को 3 टाइप्स में तकसीम किए गए हैं। यानी इसके 3 टाइप्स हैं मसल के। जो इसका पहला टाइप्स है, इसको स्केलेटल कहते हैं, या दूसरा नाम इसका स्ट्रिएटेड मसल है,
اور تیسرا نام اس کا والنٹری مسل ہے. دوسری ٹائپ جو ہے وہ اسموتھ مسلس یا نان اسٹریٹڈ مسل یا انوالنٹری مسل یا اس کو ویسرل مسل بھی کہتے ہیں. تو دوسری قسم کو یہ 4 نام دیے گئے ہیں. اسموتھ بھی کہتے ہیں, نان اسٹریٹڈ بھی کہتے ہیں, انوالنٹری بھی کہتے ہیں, ویسرل مسل بھی کہتے ہیں. تیسری قسم جو ہے وہ کارڈائک مسل ہے. تو کارڈائک مسل جو ہوتے ہیں یہ اسٹرکچر کے لحاظ سے تو یہ والنٹری جیسے ہوتے ہیں, والنٹری جیسے یعنی اسکیلیٹل جیسے ہوتے ہیں, لیکن فنکشن کے لحاظ سے یہ انوالنٹری جیسے ہیں, یعنی اسموتھ مسل کی طرح ہیں. تو اب ہم مسل ٹیشو کی فنکشن کی طرف آتے ہیں کہ مسل ٹیشوز جو ہیں اس کے ذمہ ہمارے باڈی میں کیا کام ہے, یعنی یہ ہمارے باڈی میں کس قسم کا فنکشن سر انجام دیتے ہیں. تو سب سے پہلا جو فنکشن ہے مسل کا ہماری باڈی میں وہ ٹرانسفارم کیمیکل انرجی ATP انٹو میکینیکل انرجی. یہ کیمیکل انرجی جس کو ہم ATP کہتے ہیں اور جو باڈی میں ATP کی شکل میں یہ ذخیرہ ہوتی ہے, جس کو انرجی کی کرنسی بھی کہتے ہیں. تو یہ اس کو مسل ٹیشوز جو ہوتے ہیں وہ اس کو میکینیکل انرجی میں اس کو چینج کرتے ہیں. دوسرا فنکشن مسل ٹیشوز کا یہ ہے کہ پروڈیوس باڈی مومنٹ. یہ جسم میں حرکت پیدا کرتے ہیں, یعنی ہمارے جسم میں جتنے قسم کی حرکات ہیں یہ ساری حرکات جو ہیں یہ مسل کی مدد ہونے ملت ہے. مثلا ہماری زبان کی جو حرکت ہے, اس وقت جو میں بول رہا ہوں یہ جو زبان حرکت کر رہی ہے, یا اس طرح میں ہاتھ ہلا رہا ہوں, یا میں بورڈ پر لکھ رہا ہوں, یا میں سر جو ہے ادھر ادھر گھما رہا ہوں, اس طرح اگر ہم زمین پر چلتے ہیں تو یہ ساری جو حرکتیں ہیں ہمارے جسم میں, یہ ساری حرکتیں یہ مسل کی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں. یعنی مسل ان ساری حرکات جو ہیں یہ مسل ہی پیدا کرتے ہیں. نمبر 3 مسل کا تیسرا کام یہ ہے, فنکشن یہ ہے کہ موو سبسٹانسز ود ان دی باڈی. مسل کا تیسرا اہم کام یہ ہے کہ یہ ہمارے باڈی کے اندر مختلف قسم کی مادے جو ہوتے ہیں وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جاتے ہیں, موو کرتے ہیں, حرکت دیتے ہیں, ایک جگہ سے دوسری جگہ اس کو لے جاتے ہیں. مثال کے طور پر جب ہم خوراک کھا لیتے ہیں تو خوراک معدے میں چلی جاتی ہے, لیکن معدے کے بعد یہ پھر انتڑیوں میں جاتی ہے, انتڑیوں کے بعد یہ بڑی آنت میں چھوٹی آنت میں, پھر بڑی آنت میں, اس طرح پھر کلویکا سے باہر خارج ہوتا ہے. تو یہ سارا جو اندر ہمارے جسم, اس کے علاوہ بلڈ ہے, اور بلڈ کی جو سرکولیشن ہے, بلڈ کی سرکولیشن یا بلڈ میں مختلف قسم کے مادے پائے جاتے ہیں. تو یہ مادوں کی جو حرکت ہے ہماری باڈی کے اندر, یہ کیا ہے, یہ مسل ٹیشو کی مد ہونے منت ہے. یعنی مسل کی ٹیشو کی وجہ سے یہ سب کچھ ہماری باڈی کے اندر یہ مادوں کی ایک جگہ سے دوسری جگہ جو ترسیل ہوتی ہے, یہ مسل ٹیشوز اس کو موو کرتے ہیں. چوتھا فنکشن جو اس کا ہے, پروڈیوس ہیٹ ان دی باڈی. یہ انسانی باڈی میں حرارت پیدا کرتے ہیں. مثال کے طور پر ہم ایک مثال اگر ہم لیں سردیوں میں, بعض اوقات جب سخت سردی ہوتی ہے اور ہمارے جسم کا ٹیمپریچر وہ تو مستقل ہوتا ہے, اور اگر اس سے ٹیمپریچر کم ہونا شروع ہو جائے تو ہمارے جسم کے اندر جو مسل ہوتے ہیں وہ موومنٹ میں آ جاتے ہیں, وہ مرتعش ہو جاتے ہیں, اور وہ سکڑتے ہیں, پیلتے ہیں, مرتعش ہوتے ہیں, اور اس مسل کی ارتعاش کی وجہ سے وہ حرارت پیدا ہوتی ہے اور جسم کی درجہ حرارت کو مستقل رکھنے میں یہ مدد دیتے ہیں. اس کے بعد مسل کا 5واں اہم کام جو ہے یہ اسٹیبلائز باڈی پوزیشن. یہ بھی بہت اہم کام ہے مسل کا, یعنی یہ ہمارے باڈی کو توازن میں رکھتے ہیں. جب یعنی توازن کا مطلب یہ ہے کہ اگر مسل یہ کام نہ کرتے تو ہمارا اس طرح کھڑا ہونا یا اس طرح چلنا
या अपनी मर्जी के मुताबिक काम करना, दौड़ना, बैठना, उठना, लेटना, ये सारी चीज़ें जो हम अपनी मर्जी के मुताबिक जो हमारे कंट्रोल में होते हैं, ये सारा कंट्रोल जो है ये मसल की वजह से है। ये मसल क्या करते हैं, हमारे बॉडी को कंट्रोल में रखते हैं। हम जिस वक्त झुकना चाहें हम झुक सकते हैं, हम जिस तरफ झुकना चाहें उसी तरफ हम झुक सकते हैं। हमारा जिस्म हर वक्त तवाज़ुन की हालत में जो है, इस वक्त जो मैं खड़ा हूँ मेरा जिस्म तवाज़ुन की हालत में है, तो ये मसल की जो है, इससे मसल की जो ताकत है वो हमें गिरने नहीं देती। तो ये जिस्म को स्टेबलाइज रखता है, मुतवाज़न रखता है। नंबर 6, रेगुलेट आर्गन वॉल्यूम। ये हमारे जिस्म के अंदर जितने भी आर्गन है, इन आर्गन की वॉल्यूम को भी वो क्या करते हैं, रेगुलेट करते हैं। इसके अलावा मसल के और भी फंक्शन है। मसलन हमारा जो डाइजेशन का सिस्टम है, वो भी मसल की क्या है, मरहूने मिन्नत है। मसल की वजह से ये हमारी खुराक क्या होती है, वो हजम होती है। इस तरह बच्चे की जो पैदाइश होती है, चाइल्ड बर्थ, इसमें भी मसल का अहम रोल होता है, और इसी वजह से ये भी मसल का एक फंक्शन है। तो यही काफ़ी है। इसके साथ ये लेक्चर हम ख़त्म करते हैं। खुदा हाफिज़।